अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। निजी कॉलेज के एक गार्ड ने 17 साल लड़की को 20 मिनट में ज्यादती का निशाना बनाया तो प्रिंसिपल ने कॉलेज का नाम बचाने के लिए जमाल नामी गार्ड को इसके गांव भेज दिया। जमाल ने शुक्र अदा किया कि कानूनी सजा से बच गया, लेकिन लड़की की मां ने जमाल को रो रो कर बद्दुआ दी। खुदा तुझे बांझ कर दे। जमाल शादीशुदा बच्चों वाला था, इसलिए इस बद्दुआ पर हंस दिया, लेकिन कुदरत का इंसाफ होकर रहता है। एक रात 2 बजे जमाल की आंख खुली तो कहते हैं कि बद्दुआ वही लगती है जो दी नहीं जाती, जो दिल से निकलती है वही बद्दुआ लग जाती है। मुझे नहीं पता था कि मेरे साथ भी ऐसा होने वाला है, क्योंकि आज मुझे पता चला कि जब कुदरत बेरहम हो जाती है तो वो आपके साथ क्या करती है। जिस औरत ने मेरे भाई को बद्दुआ दी थी वो हंस पड़ा, लेकिन जब वापस घर आया तो हैरान रह गया। इसने एक ऐसी अनहोनी बात कही थी जो कभी नहीं हो सकती थी, लेकिन वो ये भूल गया था कि जब आहें दिल से निकलती हैं तो असर रखती हैं। क्योंकि जैसे ही वो घर में दाखिल हुआ तो इसने देखा कि इसकी बहन और बेटी दोनों एक दूसरे के साथ। मेरा नाम मुनीर है। मैं अपनी जिंदगी के इन दिनों को कभी नहीं भूल सकता जब मैं एक बड़े मशहूर स्कूल में गार्ड की नौकरी करता था। ये स्कूल लड़कियों का था और यहाँ 2 बड़े गेट थे। दोनों गेट्स पर गार्ड की जरूरत होती थी क्योंकि तलबात की तादाद बहुत ज्यादा थी। एक गेट पर मैं ड्यूटी देता और दूसरे पर मेरा छोटा भाई शब्बीर। अगरचे वो उम्र में मुझसे छोटा था मगर नसीब का धनी था। इसके घर बच्चों की चहकार थी। 2 बेटियां थी और एक बेटा था। मेरी किस्मत में ये खुशी नसीब न हो सकी। बेऔलाद होने का तो कुछ ऐसा था कि स्कूल आती छोटी छोटी बच्चियों को देखकर दिल भर आता। मैं दूर से खड़ा इनको देखता और दिल में सोचता, अगर मेरी भी बेटी होती तो शायद ऐसी ही मासूम और खूबसूरत होती। मेरे दिल में बच्चों के लिए मोहब्बत बेइंतहा थी, लेकिन वक्त और हालात ने मुझे सिखा दिया था कि अब जरूर अपने जज्बात को हाथ में रखना जरूरी है। आजकल का जमाना कुछ ऐसा था कि अगर कोई किसी बच्चे से प्यार से बात भी कर ले तो वो लोग शक की नजर से देखते हैं। इसीलिए मैं हमेशा अपनी हुदूद का ख्याल रखता, ना कभी किसी बच्ची को छुआ, ना कभी किसी बेजा बात की। बस चुपचाप अपने काम से काम रखा। गेट पर खड़ा रहता, तलबात को आता जाता देखता और दिल ही दिल में दुआएं करता। शब्बीर मुझसे बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो काम में गैर संजीदा था। कभी बगैर बताए छुट्टी कर लेता, कभी ड्यूटी के दौरान ध्यान नहीं कहीं और लगाता और मैं बारहा समझाता कि भाई हम यहाँ अपनी मजदूरी कर रहे हैं। अल्लाह ने हमें इज्जतदार काम दिया है, इसे जाया मत करें। लेकिन वो हमेशा हंसता और कहता कि फिक्र न कर, वैसे भी मिल जाएगा। मुझे इसकी लापरवाही पर अफसोस होता। मैं इसे समझाता कि तेरी बेटियां हैं, तेरी जिम्मेदारियां हैं, लेकिन वो मेरी बातों का मजाक उड़ा देता। एक दिन का वाकया है, आज तक मेरे जहन में नक्श है। मैं अपनी मामूल की ड्यूटी पर था कि अचानक मेरी नजर शब्बीर पर पड़ी। वो गेट के करीब एक तलबा से बात कर रहा था और मैं दूर से मंजर देख रहा था तो दिल में कुछ खटखटाया। मैंने जल्दी से इसके करीब गया और इससे पूछा कि ये क्या हो रहा है। इसने बड़े आराम से कहा कि कुछ भी नहीं, बस लड़की खुद बात कर रही थी। कहने लगा कि वो मुझसे नंबर मांग रही थी और कह रही थी कि आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। मेरा दिल धक से रह गया। मैंने सख्ती से कहा कि ये कैसी बात कर रहा है। ये मासूम बच्चियां, इनके दिल में कभी कभी अपने उस्ताद या किसी बड़े के लिए इज्जत के जज्बात होते हैं। इनको गलत ना समझो। ये स्कूल है, कोई बाजार नहीं। शब्बीर हंसा और कहने लगा कि तुझे क्या पता आजकल के बच्चों का। वैसे भी मैं कहाँ से 3 बच्चों का बाप लगता हूँ। मैं तो दुबला पतला नौजवान लगता हूँ। इसकी ये बातें सुनकर मेरा दिल भर आया। मैंने सर पकड़ लिया। मैंने इसे सख्त लहजे में कहा कि अपनी हरकतों से बाज आ जा। तेरी 2 बेटियां हैं। आज कल को अगर किसी ने इनके साथ ऐसा किया तो क्या गुजरेगी तुझ पर। लेकिन वो हंसता रहा, मजाक उड़ाता रहा। कहने लगा कि बेटियां हैं तो क्या जीना छोड़ दूं। मेरी आंखों में आंसू आ गए, लेकिन मैंने जब्त किया। मैंने सोचा कि इंसान अपनी औलाद से मोहब्बत तो करता है, लेकिन बाज़ औक़ात अपनी हरकतों से ही अपनी ही औलाद के लिए शर्मिंदगी का सबब बन जाता है। मैंने दिल में दुआ की कि अल्लाह करे कि शब्बीर को अक्ल आ जाए। स्कूल की ये फिजा मेरे लिए मुकद्दस थी। यहाँ आने वाली हर लड़की मुझे अपनी बेटी जैसी लगती थी। मैं हमेशा यही दुआ करता था कि अल्लाह करे हर बेटी इज्जत और सलामती के साथ अपने घर वापसी जाए। दिन गुजरते गए और शब्बीर की लापरवाही बढ़ती गई। कभी स्कूल की लड़कियों से फजूल मजाक करता, कभी बिलावजह मुस्कुराता, कभी अपनी जवानी पर फख्र करता। मैं दिल ही दिल में कुड़ता रहता, लेकिन खामोश रहने पर मजबूर था। कई बार दिल चाह के स्कूल इंतजामिया को शिकायत कर दूं, लेकिन फिर
ये सोच कर रुक जाता कि भाई इसका घर है, भाई है इसका घर बार है, कहीं बेरोजगार न हो जाए। शब्बीर की बीवी जिसका नाम शमीम था बहुत सलीकाशार और समझदार खातून थी। वो घर में सिलाई का काम करके अपने बच्चों और अपना आपका पेट पालती थी। वो शब्बीर की हरकतों से तंग आ चुकी थी। शब्बीर का बचपना और नादानी इसकी उम्र के साथ साथ बढ़ती जा रही थी। जैसे वैसे वो वक्त के साथ संजीदा होने के बजाय मजीद गैर जिम्मेदार बनता जा रहा था। शमीम अक्सर दिल ही दिल में दुआ करती कि काश इसका शौहर कुछ समझदारी अख्तियार कर ले, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। घर में अक्सर झगड़े की फिजा रहती। शब्बीर कभी किसी बात पर बिगड़ जाता तो कभी बेजा जिद पर अड़ जाता। इसके बचकाना रवैये ने शमीम की जिंदगी अजीरन बना दी। आखिरकार बात यहाँ तक नहीं पहुँची कि शमीम ने इसे अपने कमरे में सोने से रोक दिया। अब शब्बीर अक्सर बाहर सहन या बरामदे में पड़ा रहता। महल्ले वाले भी जान गए कि इनके घर के अंदर के हालात कुछ ठीक नहीं है, मगर हमसायों की ये रिवायत थी कि दूसरों के घरेलू मामलात में दखल अंदाजी ना करें, सो हम भी खामोश रहे। इसी दौरान एक दिन स्कूल में एक अजीबोगरीब खबर फैल गई। बताया गया कि स्कूल की एक तलबा के साथ बेसमेंट में कोई इंतहाई घिनौना वाकया पेश आया है। पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। पुलिस और मीडिया भी हरकत में आ गई। तहकीकात की अमल शुरू हुआ। सवालात उठने लगे और हर तरफ चहमगोइयां होने लगी। मुझे शब्बीर की हालत देखकर शुबा हुआ। वो हद से ज्यादा घबराया हुआ लग रहा था, जैसे कोई बड़ा बोझ इसके जमीन पर आ पड़ा। इसकी नजरें बार बार इधर उधर भटक रही थी। पसीना इसके माथे से टपक रहा था। मैंने एक दिन इसे कोने में ले जाकर दबे अल्फाजों में पूछा कि क्या माजरा है। पहले तो वो इनकारी रहा, लेकिन जब मामला पुलिस और मीडिया तक पहुंचा तो वो दबाव बर्दाश्त न कर सका और सिसकियां भरते हुए सच उगल दिया। शब्बीर ने बताया कि वो बेसमेंट में किसी काम से गया था कि इसी दौरान इसे गलती से ये घिनौना अमल सरजद हो गया। मैं सख्ते में आ गया। दिल चाहा कि थप्पड़ मारकर सीधा कर दूं, मगर फिर खुद को रोक लिया। प्रिंसिपल को भी इस वाकये की भनक पड़ चुकी थी, मगर वो स्कूल की इज्जत बचाने की कोशिश कर रहे थे। प्रिंसिपल ने शब्बीर को अपने दफ्तर बुलाया और कहा, देखो, अगर पुलिस ने असल बंदा ढूंढ लिया तो हमारा स्कूल तबाह हो जाएगा, नाम खाक में मिल जाएगा। बेहतर ये है कि तुम गायब हो जाओ, मैं तुम्हें कुछ पैसे दे देता हूँ, कहीं जाकर रूपोश हो जाओ। शब्बीर ने बगैर किसी मजीद बहस के पैसे लिए और वहाँ से रफू चक्कर हो गया। मैं दिल ही दिल में हैरान हो रहा था कि इस तरह एक प्रिंसिपल जो तलबा की हिफाजत का जिम्मेदार था, सिर्फ अपने इदारे की इज्जत बचाने के लिए एक मुजरिम को भगा रहा था। शब्बीर जैसे ही स्कूल से निकला, इसी वक्त इसकी तलबा की माँ, जो पहले ही कुछ शक में थी, सामने आ गई। वो शायद हमारी बातें सुन चुकी थी। ये शब्बीर के चेहरे पर चढ़े हुए खौफ को भांप गई थी। वो औरत बिफर गई। इसने झोली उठाकर अल्लाह के हुजूर बद्दुआएं मांगनी शुरू कर दी। या अल्लाह करे तेरी औलाद ना हो, अल्लाह करे तेरे अपने घर में तेरी माँ और तेरी बहन के जरिए तुझे रुस्वा करे, अल्लाह करे तेरी नस्ल खत्म हो जाए। इसके अल्फाज बिजली बनकर शब्बीर पर गिरते रहे, मगर शब्बीर अपनी रिठाई पर हंसा और कहने लगा, मेरे तो 3 बच्चे हैं, मैं कहाँ से पे औलाद हो जाऊंगा। इसकी ये बात सुनकर मेरा खून खोल उठा। मैंने इससे सख्ती से डांटा, कम अज कम अब तो शर्म कर ले अंकल, निकल जा यहाँ से, वरना लोग तुझे मार कर जान से ही मार देंगे। तुझे अपनी फिक्र ना हो तो अपने बच्चों का तो ख्याल कर। शब्बीर ने कोई जवाब ना दिया, सर झुकाया और तेजी से वहाँ से निकल गया। मैं घर वापस आया तो दिल बोझल था। घर पहुंचकर मैंने शमीम को बुलाया और सारी हकीकत बता दी। शमीम पहले तो साकित हो गई, जैसे इसकी सांसें रुक गई। फिर वो जमीन पर बैठ गई और अपने सर पर हाथ मारकर रोने लगी। मैंने तो सोचा था कि शायद ये इंसान बन जाएगा, लेकिन ये तो शैतान निकला। शमीम सिसकियों में कह रही थी कि बच्चों का क्या कसूर था, वो मासूम थे। इन्हें क्या पता था कि इनके बाप ने कौन सा खबीस जुर्म किया है। शमीम को फिक्र अपने बच्चों के मुस्तकबिल की थी। माशा कभी नहीं भूलता और ना ही माफ करता है। जब ये राज खुलेगा तो उंगलियां शब्बीर पर नहीं बल्कि इसकी बच्चों पर भी उठेंगी। रात देर तक शमीम रोती रही। मैंने अपने दिल की धड़कनें सुन रहा था। ऐसा लगता था कि जैसे सारी रात एक बोझ सा हम सब पर लटक रहा है। अगले दिन स्कूल में माहौल और कशीदा हो चुका था। तहकीकात जोर पकड़ चुकी थी। पुलिस ने स्कूल के अमले के कई अफराद से तफ्तीश शुरू कर दी। शब्बीर के गायब होने की खबर भी फैल चुकी थी और ये चीज मजीद शक को बढ़ा रही थी। प्रिंसिपल ने एक मीटिंग बुलाई और सबसे हल्फ लिया कि कोई भी शख्स स्कूल का नाम खराब नहीं करेगा, मगर सच्चाई कब
تک چھپ سکتی تھی۔ ادھر شمیم نے شبیر کا سامان کو گھر کے ایک کونے میں پھینک دیا۔ اب وہ فیصلہ کر چکی تھی کہ چاہے کچھ بھی ہو وہ اب شبیر کو کبھی اپنے گھر میں واپس نہیں آنے دے گی۔ اس نے اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے سخت فیصلہ لیا تھا۔ کچھ دن بعد خبر ملی کہ پولیس شبیر کی تلاش میں ہے، اس پر مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ فی الحال تو میں نے پرچے میں نامعلوم افراد کا نام لکھا تھا، لیکن پرچہ تو درج تھا۔ شبیر نے ایک الگ نمبر رکھا ہوا تھا، اسی نمبر سے وہ ہفتے میں ایک بار مجھے کال کرتا۔ اس کی ہر کال کا ایک ہی مقصد ہوتا، یہ پوچھتا کہ کیا معاملہ ٹھنڈا ہو گیا ہے یا ابھی بھی کوئی خطرہ ہے۔ میں نے اسے صاف صاف بتایا کہ ابھی معاملہ سلجھے نہیں ہے، اسکول کی بچیاں اب بھی احتجاج کر رہی ہیں، ان کے والدین بھی شدید غصے میں تھے۔ جگہ جگہ باتیں ہو رہی تھی کہ اسکول کا ماحول غیر محفوظ ہے۔ میڈیا نے بھی خبروں کو مسلسل زندہ رکھا۔ ایسے میں شبیر کا واپس آنا تو بہت دور کی بات تھی، شہر میں قدم رکھنا بھی اس کے لیے خطرناک تھا۔ شبیر کی سوچ بڑا سادہ تھی، وہ سمجھتا تھا کہ وقت کے ساتھ سب کچھ مٹ جائے گا، لوگ بھول جائیں گے اور واپس آ کر آرام سے اپنی پرانی زندگی میں گھل مل جائے گا، لیکن حالات ایسے نہ تھے۔ ہفتے مہینے گزر گئے مگر احتجاج کی چنگاری بجھنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اسکول کا پرنسپل بھی مسلسل دباؤ میں تھا۔ پولیس کی انکوائری رسمی سی ہو رہی تھی مگر والدین کا دباؤ تھا کہ کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے۔ 2 مہینے اسی کشمکش میں گزر گئے۔ شبیر کبھی کبھی فون پر مایوس ہو کر کہتا کہ شاید اب اسے ہمیشہ کے لیے یہ شہر چھوڑنا پڑے گا۔ ادھر گھر میں شبیر کی بیوی کا رویہ بہت سخت ہو گیا تھا۔ وہ دو ٹوک کہتی تھی کہ واپس آیا بھی تو میں اسے گھر میں نہیں رکھوں گی، میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ ایسے آدمی کے نیچے ایک چھت کے نیچے نہیں رہ سکتی۔ لیکن شمیم کی بات سننے والا کون تھا؟ گھر تو ہم سب کا تھا، بڑے بھائی کی ملکیت تھی اور سب جانتے تھے کہ آخرکار شمیم کو ہی سمجھوتا کرنا پڑے گا۔ عورت ذات تھی، کب تک تنہا رہتی؟ پھر ایک دن بڑا دل دہلا دینے والا واقعہ ہوا۔ جس لڑکی کے ساتھ اسکول کے بیسمنٹ میں وہ سب کچھ ہوا تھا، اس نے پوری کہانی کو جنم دیا تھا۔ اس نے اپنی زندگی خود ہی ختم کر لی۔ اس کی لاش جب ملی تو پورے شہر میں کوہرام مچ گیا، والدین غم سے نڈھال ہو گئے۔ لوگوں نے پھر احتجاج شروع کر دیا مگر اس بار غصے میں غم اور افسوس میں زیادہ ڈوبے ہوئے تھے۔ لیکن جیسے جیسے دن گزرتے گئے کیس بھی دم توڑنے لگا۔ وہ لڑکی جس کے لیے سب لڑ رہے تھے اب وہ دنیا میں ہی نہیں رہی تھی۔ مدعی اگر خود نہ ہو تو انصاف کا راستہ مزید کٹھن ہو جاتا ہے۔ پولیس نے رسمی کارروائی کی، چند لوگوں سے سوال جواب کیے، چند رپورٹس بنائی اور پھر معاملہ دبا دیا۔ فائل کسی دفتر کے کونے میں گرد میں لٹ گئی۔ پورے 6-7 مہینے لگے اس کہانی کو دبنے میں۔ جب حالات مکمل طور پر ٹھنڈے پڑ گئے تب شبیر نے واپس آنے کا ارادہ کیا۔ ایک رات اچانک شبیر گھر لوٹ آیا، نہ کسی کو اطلاع دی نہ اجازت لی، بس بیگ اٹھائے آ گیا۔ اس کی شکل دیکھنے والی تھی، تھکا ہارا، بکھرا ہوا، خوفزدہ سا، لیکن اندر ہی اندر جیت کا احساس بھی تھا کہ سب کچھ ٹل گیا اور اب وہ اپنی پرانی زندگی میں لوٹ سکتا ہے۔ اسکول والوں نے اسے دوبارہ نوکری دینے سے انکار کر دیا تھا۔ پرنسپل نے صاف کہہ دیا تھا کہ اگر شبیر کو اسکول میں دیکھا تو وہ خود پولیس کو اطلاع دے دیں گے۔ اس لیے شبیر نے اب نیا کام شروع کر دیا، چھوٹے موٹے پیکج ڈیلیوری کا کام کرنے لگا۔ دن بھر شہر میں بائک گھماتا اور شام کو واپس آتا۔ شمیم نے اس دن خوب ہنگامہ کیا، چیخ کر کہا کہ میں ایسے آدمی کے ساتھ نہیں رہ سکتی، تمہاری حرکتوں کی وجہ سے ہمارا سر شرم سے جھک گیا۔ تمہاری اپنی 2 بیٹیاں ہیں، کیا تم نے کبھی ان کے بارے میں نہیں سوچا؟ آج تمہارے اعمال کا بوجھ ان پر پڑے گا۔ لیکن شبیر کب ماننے والا تھا؟ اسے تو مرد ہونے کا عزم تھا۔ چند سخت الفاظوں کے بعد ہاتھ اٹھا بیٹھا، شمیم کو 2-4 تھپڑ مار کر خاموش کر دیا۔ بیچاری روتی رہی، سسکتی رہی، لیکن کر بھی کیا سکتی تھی؟ زندگی کی مجبوریوں نے اسے پھر سے سلائی مشین کے پاس لا بٹھایا۔ روزگار کی دوڑ میں وہ دوبارہ مصروف ہو گئی۔ شبیر بھی اپنے کام میں لگ گیا، بچیاں بھی چپ چاپ اسکول جانے لگی اور ایسا لگنے لگا جیسے سب کچھ معمول پر واپس آ گیا۔ لیکن اندر ہی اندر کچھ ٹوٹ چکا تھا۔ شمیم کا دل، شبیر کی بیٹیاں اور پورے گھر کی فضا سب کچھ بدل گئی تھی۔ کوئی ہنستا نہیں تھا، سب خاموش رہتے، جیسے ہر کوئی اپنے دل میں کوئی بوجھ اٹھائے پھر رہا ہے۔ ہمیں لگا کہ شاید اب کہانی ختم ہو گئی مگر ہمیں یہ علم نہ تھا کہ یہ محض طوفان سے پہلے کی خاموشی تھی۔ اصل مصیبت تو ابھی آنی تھی، وہ مصیبت جس نے صرف شبیر کو بلکہ ہم سب کو ہلا کر رکھ دینا تھا۔ ایک دن شبیر یوں ہی بیٹھے بیٹھے مجھ سے کہنے لگا، یار وہ عورت کیسے کہہ رہی تھی کہ اللہ تجھے بے اولاد کرے، میری تو پہلے ہی اولادیں ہیں۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سا طنز چھپا ہوا تھا، جیسے وہ خود کو کسی بڑی
آفت سے بچا ہوا محسوس کر رہا ہوں۔ میں نے تھوڑا سخت لہجے میں کہا، شبیر سچ بتا، تو نے یہ سب کچھ کیوں کیا تھا؟ کیا ضرورت تھی ان حرکتوں کی؟ شبیر نے ایک گہری سانس لی، کچھ لمحے چپ رہا، پھر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، یار وہ لڑکی مجھے اچھی لگتی تھی۔ پہلے تو وہ خود بھی میرے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی، پھر ہر روز مجھے سے سموسے منگواتی، کبھی چپس کے بہانے، کبھی کولڈ ڈرنک کے۔ مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ میرے جذبات سمجھتی ہے۔ میں دل میں کانپ گیا۔ شبیر جیسے لوگ ہر چیز کو اپنی انا کے آئینے میں دیکھتے ہیں، چاہے سامنے والا کتنا ہی معصوم کیوں نہ ہو۔ شبیر مزید بولا، جب میں نے اپنی محبت کا اظہار کیا تو وہ غصے میں آ گئی، جیسے میں نے کوئی گناہ کر دیا۔ مجھے طیش آ گیا، میں نے اسے ڈانٹ دیا۔ میں نے غصے سے کہا، شبیر مجھے تیری باتیں سن کر غصہ آ رہا ہے۔ اگر تیرے بچوں کا خیال نہ ہوتا تو میں خود پولیس کو اطلاع دے دیتا کہ تو کہاں چھپ کر بیٹھا ہے۔ یہ سنتے ہی شبیر حیرانی سے مجھے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں ایک پل کے لیے خوف سا جھلکا، لیکن اگلے ہی لمحے وہ خاموش ہو گیا۔ میں نے بھی بات ختم کر دی۔ میں جانتا تھا کہ اب بحث کرنے کا فائدہ نہیں، اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ جتنا ممکن ہو شبیر سے دور ہی رہوں گا، لیکن شبیر کے لیے وقت کے کٹہرے میں فیصلہ محفوظ تھا۔ مکہ فتح جیسے حساب کے پیچھے لگا ہوا تھا اور اسے اس کا احساس تک نہیں تھا۔ چند ہفتے کی بات ہے، گرمیوں کی شدت اپنے عروج پہ تھی، ہوا میں جیسے آگ بھری ہوئی تھی، پورا محلہ ابل رہا تھا، بجلی کے بغیر زندگی جیسے رک گئی ہو۔ شمیم نے تنگ آ کر کہا، شبیر بچوں کو نہر پہ لے جاؤ، تھوڑا پانی میں کھیلیں گے تو سکون ملے گا، مگر خبردار ان کا خیال رکھنا۔ شبیر نے ہنکار بھرا اور بچوں کو ساتھ لے کر قریب واقع نہر کی طرف چل دیا۔ بچے خوشی سے چہکتے جا رہے تھے، ان کے ننھے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے تولیے، رنگ برنگی بالٹیاں اور پانی میں کھیلنے کے لیے چھوٹے کھلونے تھے۔ نہر پر پہنچ کر شبیر نے بچوں کو کھیلنے دیا اور خود ایک قریبی درخت کے نیچے لیٹ گیا۔ گرمی اور تھکن نے اسے گہری نیند میں دھکیل دیا، اسے ہوش بھی نہ رہا کہ بچے کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ بچے کھیلتے کھیلتے نہر کے کنارے سے تھوڑا آگے بڑھ گئے۔ پانی کی سطح پر بہتا ہوا سکون دھوکہ دے رہا تھا۔ اچانک کہیں سے اوپر سے پانی کا بہاؤ تیز ہو گیا، نہر کا پاٹ پھٹنے لگا جیسے کوئی سویا ہو اور دریا اچانک جاگ اٹھا ہو۔ تینوں بچے، شبیر کی 2 بیٹیاں، ایک چھوٹا بیٹا، نہر کے پانی میں کھینچ لے گئے۔ وہ چیخے چلائے مگر ان کی ننھی آواز نہر کے شور میں دب گئی۔ کسی نے کچھ نہ سنا۔ شبیر بھی بے خبر اپنے خوابوں میں ڈوبا سویا رہا۔ جب جاگا تو سورج ڈھلنے لگا تھا، اس کی آنکھیں ملتے ہوئے اس ارد گرد، مگر بچے کہیں نہیں ملے۔ پہلے وہ تو ہنس کے چھپ گئے ہوں گے شرارتی کہیں، لیکن جب 5-10 منٹ گزر گئے اور بچوں کا کوئی پتہ نہ چلا تو اس کے دل میں ایک انجان سا خوف جاگ اٹھا۔ وہ پاگلوں کی طرح چیخنے پکارنے لگا، عائشہ، نبیلہ، حسیب، کہاں ہو تم لوگ؟ آ جاؤ بابا کے پاس۔ لیکن جو جواب میں صرف نہر کا شور تھا۔ کچھ ہی دیر میں قریب لوگ جمع ہو گئے، کسی نے شور مچایا، کسی نے بچوں کو نہر میں گرتے دیکھا۔ یہ سننا تھا کہ شبیر کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ وہ پاگلوں کی طرح نہر میں کودنے لگا، ہاتھ پاؤں مارنے لگا، مگر بچے جیسے زمین نکل گئی ہو یا پانی پی گیا ہو۔ ریسکیو ٹیم کو بلایا، کئی گھنٹوں کی تلاش کے بعد صرف چند ننھے جوتے اور ایک بالٹی ملی۔ شبیر کے تینوں بچے بہہ گئے تھے اور کبھی واپس نہیں آئے۔ شمیم کو جب یہ خبر دی گئی تو وہ سن ہو کر بیٹھ گئی۔ چند لمحے تو اسے یقین ہی نہیں آیا، پھر جیسے اس کے اندر کوئی بند دروازہ ٹوٹا اور وہ بین کرتی ہوئی زمین پر گر پڑی۔ اس کی چیخیں محلے بھر میں گونجنے لگی، ایسی دردناک چیخیں کہ سننے والوں کے کلیجے دہل گئے۔ شبیر سر پکڑ کر بیٹھ گیا، اس کا غرور، اس کی خود پسندی، اس کی مردانگی سب ٹوٹ کر بکھر گئے تھے۔ اس کے سامنے 3 معصوم چہرے بار بار لہراتے تھے، جو اب ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکے تھے۔ محلے کے لوگ جو کبھی اس سے دور ہو گئے تھے اب ترس کھا کر اکٹھے ہونے لگے، لیکن کوئی بھی لفظ، کوئی بھی تسلی اس زخم کو بھر نہیں سکتی تھی تو شبیر اور شمیم کے دل میں لگ چکا تھا۔ شمیم اور شبیر کو دیکھتے ہی پھٹ پڑی۔ میں نے کہا تھا کہ بچوں کا خیال رکھنا، تم نے ان کی حفاظت نہیں کی، تم نے اپنی نیند کو ان سے زیادہ اہم سمجھا، خدا تمہیں معاف نہ کرے۔ شبیر خاموش رہا، کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں تھا، اس کی زبان جیسے پتھر کی ہو گئی۔ تدفین کے وقت شبیر کی حالت دیکھنے والی تھی، ننھی
तीन नन्ही कब्रें, तीन नन्ही जानें, सब कुछ इसके हाथों से निकल चुकी थी। वो कब्रों के पास बैठकर मिट्टी को बार बार चूमता और बिलक बिलक कर रोता, बाबा को माफ करो, बाबा ने तुम्हें खो दिया। शमीम ने फैसला कर लिया कि अब वो इसके साथ एक पल भी नहीं गुजारेगी। वो बच्चों के कपड़ों खिलौनों को सीने लगाकर रोती रहती। इसका घर जो कभी कहकों से गूंजता था अब एक कब्रिस्तान बन चुका था। शब्बीर जो कभी खुद को अक्लमंद और चालाक समझता था अब दिन रात इसी नहर के किनारे बैठा रहता और दूर पानी को घूरता रहता, जैसे पानी इसके बच्चों को लौटा दे। कभी कभी आसमान की तरफ देखकर चीखता, या अल्लाह मेरा कसूर क्या था, मुझे क्यों इतनी बड़ी सजा मिली। लेकिन कोई जवाब नहीं आता। वो जानता था कि ये सजा इसी के अमाल की थी, इसकी गफलत की थी, इसकी हवस की थी, इसकी बेपरवाही की थी। सबने मिलकर इससे इसकी दुनिया छीन ली थी। वक्त गुजरता गया मगर शब्बीर की आंखों का वो खालीपन, शमीम की टूटी हुई हंसी और खामोश खबरें हमेशा जिंदा हैं। ये कहानी एक इंतबा थी, एक इबरत थी कि जिंदगी में किए गए अमाल का हिसाब कभी न कभी जरूर लिया जाता है, चाहे देर हो जाए, इंसाफ खामोश हो जाए, लोग भूल जाए, मगर कुदरत का निजाम कभी नहीं भूलता। शब्बीर की जिंदगी अंधेरा हो चुकी थी। इसके घर में बच्चों की हंसी, शोर शराबा और मासूम कहकों की गूंज अब मुकम्मल खामोशी में बदल गई थी। नहर का वो मनहूस दिन की रूह पर ऐसा जख्म लगा गया था कि जो शायद कभी भरने वाला न था। शब्बीर हर रोज नहर के किनारे जा बैठता जहाँ इसने अपने बच्चों को आखिरी बार खेलते देखा था। वो पानी को देखता और ठंडी आंखें भरता। इसके हाथ कपकपाते, दिल धड़कने के बजाय जैसे रुक रुक कर चलता। वो खुद को मुजरिम समझता, अपने बच्चों को अपनी बीवी शमीम का और अपनी बर्बाद हो चुकी जिंदगी का। शमीम की हालत में भी कुछ मुख्तलिफ न थी। वो दिन रात रोती, कभी बच्चों की तस्वीरें सीने से लगाकर सिसकियां भरती, कभी रब से फरियाद करती, या अल्लाह ये सदमा इससे क्यों झेलवा रहा है। इन दोनों के बीच अब बातचीत का रिश्ता भी कमजोर पड़ चुका था। शब्बीर खुद को इस काबिल नहीं समझता था कि शमीम की आंखों में आंखें डालकर कह सके कि वो अपनी ही नजरों में शर्मिंदा। एक रात जब शब्बीर अपनी चारपाई पे बेचैन लेटा था, इसे अचानक वो औरत याद आई, वही औरत जिसने गुस्से में बद्दुआ दी थी कि अल्लाह तुझे बेऔलाद करे। इसकी आवाज अब शब्बीर के कानों में गूंज रही थी, जैसे किसी ने जख्म पर नमक छिड़क दिया। शब्बीर की आंखों में आंसू बहने लगे। इसने सोचा कि शायद ये अल्लाह की तरफ से कोई निशानी थी, शायद इस औरत के दिल टूट फूट और बद्दुआ ने इसके नसीब यूं सिया कर दिए। सुबह हुई तो शब्बीर ने फैसला किया कि वो इस औरत के पास जाएगा, इससे माफी मांगेगा। शायद इसके दिल से निकली माफी से अल्लाह इसे सुकून अता करे। वैसे तो इसके पास खोने को अब कुछ बाकी ना था, मगर जमीन की खलिश थी, दिल का बोझ था शायद जरा हल्का हो जाए। घबराहट और शर्मिंदगी के मिले जुले जज्बात के साथ शब्बीर इस महल्ले की तरफ रवाना हुआ जहाँ वो औरत रहती थी। रास्ते में हर कदम पर इसे अपने गुनाह याद आते रहते, अपनी नादानियों, अपनी झूठी अना और वो लम्हे जब इसने किसी के दर्द को समझने के बजाय अपनी ख्वाहिशात को तकवीत दी थी। जब वो औरत के दरवाजे पर पहुंचा तो इसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा, हाथ कांपने लगे। हिम्मत करके इसने दरवाजा खटखटाया। चंद लम्हों बाद वो औरत आई। शब्बीर को देखकर इसकी आंखों में नफरत की एक चमक उभरी, मगर शब्बीर ने फौरन हाथ जोड़ लिए और गुलकेयर आवाज में बोला, बाजी मैं आपसे माफी मांगने आया हूँ। मैं आपके साथ बहुत ज्यादती की, मेरी गलती की वजह से आपको दुख उठाना पड़ा। अल्लाह ने मुझे मेरी गलती का सला दे दिया। मेरे तीनों बच्चे अब इस दुनिया में नहीं रहे। सुनकर औरत के चेहरे पर हैरत और अफसोस की मिली जुली कैफियत छा गई। इसने शब्बीर को बागौर देखा। इसकी झुकी आंखें, लरसते होठ और बिखरे हुलिये को वो समझ गई कि ये शख्स टूट चुका है। शब्बीर रोते हुए जमीन पर बैठ गया। बाजी मैं जानता हूँ कि मेरी माफी से आपका दर्द कम नहीं हो सकता, लेकिन मैं अपने रब से भी माफी मांग रहा हूँ और आपसे भी। मेरे दिल का बोझ बहुत बढ़ गया है। औरत की आंखों में भी नमी आ गई। इसने शब्बीर को उठने का इशारा किया और दिया। दिल में बरसों का जहर, बरसों की तकलीफ और अब इस शख्स की हालत देखकर इसके दिल में नरमी आ गई। वो बोली, शब्बीर अल्लाह बड़ा माफ करने वाला है। मैंने तुझे दिल से माफ किया, लेकिन याद रख किसी की जात से खेलने वाले को कभी चैन नसीब नहीं होता। तूने जो कुछ खोया है वो तेरे अमाल का नतीजा है, मगर अब जो बाकी जिंदगी है इसे नेकी में गुजार और दूसरों के आंसू का सबब मत बन। शब्बीर की आंखों में आंसू जड़ी की तरह बहने लगे। इस औरत के पांव छुए और बोझल दिल के साथ वापस वहां से लौट आया। रास्ते में वो रब से गिड़गिड़ाकर दुआ करता रहा, या अल्लाह मुझे माफ कर दे, मेरी नादानियों को माफ कर दे, मुझे सब्र दे, मुझे नेक रास्ते पर चला। घर वापस आकर शब्बीर ने एक और अहम फैसला किया। इसने बकिया जिंदगी रब की रजा के लिए वक्फ करने की ठान ली। इसने मस्जिद में जाकर सफाई का काम शुरू कर दिया। महल्ले
کے غریب بچوں کو قرآن پڑھانے لگا۔ جو تھوڑی بہت زمین تھی اس پر یتیم بچوں کے لیے ایک چھوٹا سا مدرسہ بنوانے کی نیت کر لی۔ شمیم نے بھی شبیر کی یہ تبدیلی دیکھی تو دونوں کے بیچ خاموشی کی دیوار آہستہ آہستہ ٹوٹنے لگی۔ درد کا اشتراک، تکلیف کا احساس اور رب سے لو لگانے کی خواہش نے ان دونوں کے دلوں کو قریب کر دیا تھا۔ اگرچہ ان کا صدمہ کبھی مکمل نہ ہو سکا، مگر شبیر اور شمیم نے سیکھ لیا تھا کہ اپنے گناہوں کا کفارہ سچی توبہ اور دوسروں کی خدمت سے ادا کیا جا سکتا ہے۔ اب شبیر جب بھی نہر کے کنارے جاتا ہے تو وہ اپنے بچوں کے لیے دعا کرتا ہے اور رب سے فریاد کرتا ہے، یا اللہ میرے بچوں کو جنت الفردوس میں جگہ دینا اور مجھے معاف کر کے ان کے پاس لے جانا جب تیرا حکم ہو۔ زندگی نے شبیر کو سبق دیا تھا، مگر اس سبق نے اس کی روح کو جلا بخشی اور اسے سچے معنی میں انسان بنا دیا۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔